बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल का हर जख्म जवां हो तो गजल होती है, दर्द नस नस में रवां हो तो गजल होती है, शौकते फन की कसम हुस्ने तखय्युल की कसम, दिल के काबे में अज़ा हो तो गजल होती है। जी हाँ अजीज तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मुअल्लिम हमजा इकबाल निज़ामी और एक और खूबसूरत सी वीडियो खुरम फाउंडेशन के यूट्यूब चैनल से लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। इससे कबल कि मैं अपनी वीडियो का आगाज करूं, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। जी तो अजीज तलबा व तालिबात, गजल जिसका और इंसानी रूह का बड़ा पुराना साथ है, आज जमात नाहम की पहली गजल जो कि मीर तकी मीर की गजल है, जिन्हें खुदाए सुखन यानी शायरी का खुदा कहा जाता है, वो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। और इस वीडियो का बाकायदा आगाज हम करते हैं आपकी शामिल निसाब जो कि आपकी किताब है नेशनल बुक फाउंडेशन की, जो उर्दू की किताब है जमात नाहम में, उसमें मौजूद ये गजल है मीर तकी मीर की। और इसका पहला जो शेर है, मतला है, वो है फकीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। तो अजीज तलबा व तालिबात, हम बढ़ते हैं इस गजल की जानिब। शायर हैं मीर तकी मीर और मौखिज है कुलियाते मीर। कुलियात किसी भी शायर की वो किताब होती है जिसमें उसका तमाम कलाम तरतीब देकर शामिल किया जाए। तो कुलियात जो है ये मीर तकी मीर के, यानी इनका कुल कलाम जो भी उन्होंने अपनी जिंदगी में कहा है वो यहाँ पर शामिल है। मीर तकी मीर उर्दू अदब के एक बुलंद पाया और अजीम शायर हैं, गजल के शायर हैं। और मीर तकी मीर को गुजरे तकरीबन 250 से 300 साल के दरमियान का अरसा जो है वो हो चुका है। उनकी शायरी इतनी पुरानी है लेकिन उनकी शायरी आज भी जिंदा है। उन्हें खुदाए सुखन इसीलिए कहा जाता है कि उन्होंने शायरी में कोई ऐसा मौजू नहीं है जो उन्होंने छोड़ दिया हो या तर्क कर दिया हो। तो आपने इस चीज को भी इसमें लिखना है कि मीर तकी मीर का थोड़ा सा तारुफ अगर आप लिख देंगे तो बहुत ही अच्छा आपकी तशरीह जो है वो हो जाएगी। इससे पहले कि आपको, चूंकि हम पहली दफा गजल, आपको पहली गजल पढ़ा रहे हैं और जमात नाहम में गालिबन आप पहली दफा ही गजल को पढ़ रहे हैं, तो जरूरी है कि आपको गजल की खसूसियात, गजल का फन और गजल के मानी जो है वो मालूम होने चाहिए। और वैसे भी बोर्ड में ग्रामर के जो सवालात हैं, आपका क्वेश्चन नंबर 2 का जुज जीम होता है, उसमें एक सवाल आता है अक्सर औकात के गजल की तारीफ करें और उसकी 2 खसूसियात बताएं, या 3 खसूसियात, या यूं भी आ सकता है कि खसूसियात बताएं। तो फिर उस सूरत में आपको ये तारीफ जो है वो काफी हेल्पफुल साबित होगी। तो देखिए गजल की तारीफ। गजल के लुग़वी मानी हैं औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना। इस्तिलाह में गजल अरबी जुबान के लफ्ज गजाल से निकला है जिसके मानी है हिरन की चीख। जब हिरन शिकारी कुत्तों में घिर जाता है तो उसके हलक से निकलने वाली दर्दनाक चीख को गजल कहते हैं। तो अजीज तलबा व तालिबात, याद रखें कि औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना, ये अरबी इस्तिलाह में, अरबी जुबान में इसको कहा जाता है। लेकिन इस्तिलाह में असातिज़ा इकराम का ये मानना है, चूंकि गजल खूबसूरत होती है तो हिरन जानवरों में सबसे खूबसूरत जानवर है, बहुत तेज भागता है और अक्सर ये शेर, चीतों का और गीदड़ के झुंड का, और या तो शिकारी कुत्तों या लोमड़ के झुंड का, शिकारी कुत्तों के झुंड का ये अक्सर शिकार होता है। इसको तकरीबन हर गोश्त खोर दरिंदा जो कि रहता है जंगल में वो खाना चाहता है इसके गोश्त को। ये ताकतवर भी होता है और हिरन सबसे तेज भागता है। ये बब्बर शेर के हाथों में आता है, या तो इसको शिकारी कुत्ते झुंड बनाकर 15-20 की तादाद में आकर घेरा डालते हैं और फिर ये उनके घेरे में, नरगे में जब आता है तो उस वक्त इसको कुछ और नहीं सूझता, तो ये आखिरी जो एक चीख निकालता है दर्दनाक, ये गजल वो है। अगर कोई मुझसे पूछे तो ये मेरा जाती तज्जिया है कि गजल को गजाल से क्यों मंसूब किया गया हिरन से, वो इसलिए कि एक तो गजल खूबसूरती इसमें होती है, अल्फाज मानी की खूबसूरती, इसके असलूब बयां की खूबसूरती होती है गजल की, और दूसरा कि गजल में दुख, दर्द और गम के मौज़ूआत शामिल होते हैं। ला हासिल ख्वाहिशात का इजहार गजल है। जो इंसान की ख्वाहिशात मर जाती हैं, जिन पर वो फातिहा पढ़ लेता है, उसका इजहार अगर वो करना चाहे तो वो अल्फाज में करेगा तो वो फिर गजल में इजहार होता है। गजल में दुख, दर्द और गम के मौज़ूआत भी शामिल होते हैं कि जिनको इंसान अपना जरिया तहरीर बनाता है, और जो इंसान के अंदर का गम है वो निखर कर गजल में शामिल होता है। मैंने नाज ख्यालवी के अशार शुरू में पढ़े थे इस गजल को पढ़ाने से कबल, वो इसलिए कि गजल जो है वो लिखना, गजल कहना या गजल को समझना ये कोई आम बात नहीं है। ये उसी शायर को पता होता है कि वो किस कर्ब में डूबकर गजल को लिख रहा है। तो देखिए इसको गजाल से इसलिए मंसूब किया गया। पहला पॉइंट ये है कि अगर कोई आपसे पूछे कि क्यों इसको गजाल से मंसूब किया गया, तो पहला पॉइंट ये है जनाब कि गजाल होता है खूबसूरत
और गजल में भी खूबसूरती होती है। दूसरा, गजाल जब बेबस हो जाता है शिकारी कुत्तों के झुंड में आकर, उसको चारों ओर से घेर कर जब उसका शिकार करने लगते हैं शिकारी कुत्ते, तो उसे कुछ और नहीं सूझता और वो एक आखिरी दर्दनाक चीख निकालता है अपने हलक से, और वो चीख उसकी जिंदगी के तमाम दुख को, उसकी बेबसी को बयान करती है। इसी तरह जब इंसान अपनी लाहासिल ख्वाहिशात पर फातिहा पढ़ पढ़ कर थक जाता है, तो फिर आखिर में उसके पास एक ही इज़हार रहता है, वो आखिरी दर्दनाक चीख जो इंसान के दिल की गहराइयों से उठकर उसकी जबान पर आती है, उसे गजल कहते हैं। अजीज तलबा व तालिबात, गजल की खसूसियात पर आ जाइए। पूरी गजल एक वजन और बहर में होती है, इसका बहर और वजन एक होता है। गजल का कोई उन्वान नहीं होता, ये याद रखिएगा, गजल का कोई टॉपिक नहीं है। बुक पर तो लिखा हुआ है फकीराना आए सदा कर चले, लेकिन ये टॉपिक नहीं है, ये बल्कि उसका मिसरा उला है। वो इसलिए ताकि गजल की पहचान हो सके। हर शेर अलग मौजू रखता है, इसका हर शेर अलग मौजू रखता है। याद रखिएगा, गजल का कोई स्पेसिफिक टॉपिक नहीं होता, बल्कि उसके हर शेर का अलग मौजू होता है। गजल में काफिया की पाबंदी लाजिम है, रदीफ की पाबंदी लाजिम नहीं है। याद रखें, काफिया होना बहुत जरूरी है गजल में। अगर रदीफ नहीं भी होगा तो गैर मुरद्दिफ गजल जो है वो हो सकती है, सातिज़ा इकराम इसको दुरुस्त मानते हैं, लेकिन काफिया ना हो तो गजल नाकिस है। गजल का पहला शेर मतला, और मतला के लिए भी शर्त यह है कि उसके दोनों मिसरे हम रदीफो हम काफिया होंगे, तब मतला कहलाएगा, नहीं तो पहला शेर कहलाएगा। शेर में शायर गजल का पहला शेर मतला कहलाता है, जबकि आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे वो मक्ता कहलाता है। अगर शायर तखल्लुस इस्तेमाल नहीं करता तो फिर वो आखिरी शेर है, मक्ता नहीं है। गजल में कम से कम अशार की तादाद 5 है, ज्यादा की कोई कैद नहीं। गजल में मुआशरती पहलू, इश्क मोहब्बत, पैकर तराशी। पैकर तराशी क्या होता है? महबूबे मजाजी। 2 महबूब होते हैं अजीज तलबा, याद रखिएगा। गजल में बुनियादी तौर पर 2 इश्कों का इजहार होता है, एक होता है इश्के हकीकी, एक होता है इश्के मजाजी। याद रखिएगा, जो इश्क हकीकी है वो अल्लाह ताला और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क है, जबकि मजाजी इश्क जो है, मुजाज से ये लफ्ज निकला है गैर हकीकी, यानी कि जिसने फना हो जाना है। जाहिर है इंसान ने मरना है तो इश्क के जज्बात, अगरचे इश्क जिंदा रहता है, इश्क नहीं मरता। हाँ, इंसान मर जाता है और दिल के अंदर से जज्बात नहीं मरते। जिस तरह से इंसान की रूह को, जिस्म को तरोताजा रखने के लिए अल्लाह ताला ने रूह बनाई है, इसी तरह से इस रूह को तरोताजा रखते हैं जज्बात, एहसासात, और उन जज्बात और एहसासात का मजमुआ इश्क है। ये याद रखिएगा, 2 इश्क होते हैं। इसी तरह गजल में जो है वो मुख्तलिफ लोग हैं, जैसे कि गजल में पहला बंदा होता है आशिक, या इसको मुहिब भी कहते हैं, चाहने वाला। दूसरा होता है माशूक, जिसे महबूब भी कहते हैं। तीसरा होता है रकीब, जो कि आशिक और माशूक यानी मुहिब और महबूब के दरमियान आता है, और अक्सर ये महबूब का बड़ा चाहने वाला होता है और महबूब भी इसको चाहता है, जिसकी वजह से आशिक को गम और दुख मिलते हैं। ये आपने याद रखना है। और एक शख्स होता है कासिद, जो ताल्लुक टूटने के बाद आशिक और माशूक यानी मुहिब और महबूब के दरमियान में पैगाम रसानी का काम करता है। इसी तरह से गजल में कुछ गम होते हैं, जैसे गमे दौरान, जमाने का गम। जमाने में लोगों में क्या क्या पाया जा रहा है, यह गम गजल में मौजूद होता है। लोगों के कौन कौन से गम में कौन से दुख है। एक शायर जो होता है, एक गजल गो शायर, वो एक पूरे मुआशरे का, एक सोसाइटी का तर्जुमान होता है। लिहाजा वो गमे दौरान, फिर वो करता है गमे जाना, वो गम जो महबूब से मिलने वाला गम है। फिर होता है गमे जात, उसकी अपनी जिंदगी में और क्या गम है उनको बयान किया जाता है। एक सबसे बड़ा गम होता है गमे रोजगार, गुर्बत। ये गमे रोजगार जो है ये मीर तकी मीर को भी था। ये सारे गमों पर मीर तकी मीर ने तब आजमाई की है, ये याद रखिएगा। गजल में ये चीजें शामिल हैं। इसके अलावा गजल में महबूब की तारीफ, उसके हुस्न जमाल की तारीफ, और गजल के अंदर अल्फाज की खूबसूरती भी शामिल है, ये याद रखिएगा। पैकर तराशी यही है। अच्छा, आप देखें गजल की खसूसियात में, गजल में माशरती पहलू, इश्क मोहब्बत, पैकर तराशी और खूबसूरती की बातें होती हैं। नीज इसमें दुख दर्द और जिंदगी के कर्ब के मौजूआत भी शामिल होते हैं, वही जो मैं आपको बता चुका हूं। आप गजल को पढ़ाने से पहले गजल के मानी, उसके जो है वो मफाहीम क्या है वो समझना जरूरी था, और गजल में किन किन गमों का जो है वो जिक्र होता है या उनको जाहिर किया जाता है वो समझना, और गजल में कितने लोग होते हैं जो आपस में बात करते हैं एक दूसरे से, वो जो है ये भी आपको बता दिया गया है। अब आपको गजल समझना आसान है। तो चलिए मैं सामने आपके ये मीर की गजल पढ़ देता हूं। बड़ी खूबसूरत गजल है ये मीर की, और हमेशा से मेरे दिल के करीब रही है, और बहुत ही मानी खेज गजल है मीर की। तो समात कीजिए कि फकीराना आए सदा कर चले, मियां खुश रहो हम दुआ कर चले, जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम,
सो इस अहद को अब वफा कर चले, शिफा अपनी तकदीर ही में ना थी कि मकदूर तक तो दवा कर चले, जबी सजदा करते ही करते गई, हक्के बंदगी हम अदा कर चले। न देखा गमे दोस्तां शुक्र है, न देखा गमे दोस्तां शुक्र है, हमें दाग अपना दिखा कर चले। और कहें क्या जो पूछे कोई हमसे मीर, कहें क्या जो पूछे कोई हमसे मीर, जहां में तुम आए थे क्या कर चले। तो अजीज तलबा और तालिबात, आइए हम पहले शेर पे जाते हैं। पहला शेर है, फकीराना आए सदा कर चले, मियां खुश रहो हम दुआ कर चले। यहां पर फकीराना से मुराद है फकीरों की तरह, फकीर गदागर की तरह। वैसे तो फकीर कोई और होता है, मांगने वाले को आम उर्फे आम में लोग फकीर कह देते हैं। ये लफ्ज अब गलतुल अवाम हो चुका है, लेकिन बहरहाल इसका सही माना यह है कि फकीर जो होता है वो एक दुर्वेश है। एक सूफीज्म के जुमरे में फकीर को रखा जाता है, जिसे दुनिया से कोई गरज ना हो, जिसे अपना जो है वो होश भी ना हो, बल्कि वो फिदा हो चुका हो महबूब पर, और वो महबूब हकीकी है जिस पर वो फिदा होता है, वो होता है फकीर। ठीक है, सदा करना, आवाज लगाना। जबकि गदागर, जिसे मांगने वाला कहते हैं ना, वो गदागर है। ठीक है, और फकीर जो है वो रब की रजा के लिए अगर भीख मांगेगा तो मांगेगा, वो भी उसमें भी उसकी कोई हिकमत होती है। वो आम आदमी, मैं या आप नहीं समझ सकते कि फकीर क्यों ऐसा भेष बनाकर और जाकर लोगों से दर दर की खाक छानता है और फकीर गदागर बन जाता है। ठीक है, ये याद रखिएगा। मियां खुश रहो हम दुआ कर चले, यहां पर मियां से मुख्तलिफ चीजें मुराद हैं। जैसे कि यहां पर महबूबे मजाजी के लिए भी लफ्ज इस्तेमाल हो सकता है मियां, और यहां पर दुनिया के लोगों के लिए भी या शायर के करीबी लोगों के लिए भी जो है वो लफ्ज इस्तेमाल, या कारी के लिए भी, जो पढ़ने वाला है शायरी को, उसके लिए भी ये लफ्ज इस्तेमाल हो सकता है। खुश रहो हम दुआ कर चले, ये मैं आपको तशरीह में बताऊंगा। तो जनाब, इसके फनी मकासद में सबसे पहले तो तशबीह है। तशबीह देखें, खुद को उसने फकीर की तरह करार दिया है। अब यहां पर कुछ असातिज़ा और कुछ तलबा का कहना है कि ये जो फकीराना है, यहां पर ये तशबीह कैसे है। तो देखिए, यहां पर जो हम लफ्ज है, यानी शायर ने अपने लिए इस्तेमाल किया, ये है मुशब्बा, अपने आप उसने, और मुशब्बा बे क्या है, फकीराना, यानी फकीर, कि मुझे फकीरों की तरह, इसमें जो है तुमने मैं बेस बदल कर फकीरों का और फकीरों की तरह जो है वो घूम रहा हूं तुम्हारी गली में महबूब। या इसका ये भी मतलब हो सकता है, ये दो तनाजुर में है शेर, जिसे मैं आगे जाकर बयान करता हूं। तो खुद को फकीर के साथ तशबीह दी है शायर ने, लिहाजा ये तशबीह होगी। अब देखिए इसका मतलब क्या है। अल्फाज मानी चूंकि आपने नहीं लिखने, और आपका ये सवाल नंबर 5 होता है आपके पेपर में, ये आपने याद रखना है, और इसके कुल नंबर हैं 5। इसमें आपके 2 अशार का बंद होता है जो आपको दिया जाता है, और उसमें चॉइस होती है 2 अशार के 2 बंद होते हैं, और दोनों या तो आपकी नेशनल बुक फाउंडेशन से आ जाते हैं, या एक यहां से आएगा और एक कहीं बाहर से। दोनों जो है वो बाहर से नहीं आ सकते रेफरेंस बुक से, ये याद रखिएगा। लिहाजा इसलिए अगर आप इस किताब को भी मुकम्मल तौर पर कर लेते हैं तो आपका दिक्कत नहीं होगी पेपर में। आपको पेपर में कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो कि बाहर से आ रही हो। इसके लिए आपको 48 लाइनें गिवन होती हैं, 48 लाइन्स, 2 सफात होते हैं, और दोनों अशार की तशरीह आपने अलग अलग करनी होती है। अजीज तलबा, ये याद रखिएगा, ये गजल है, इसके हर शेर का अलग मौजू है। ठीक है, तो इसके हर एक शेर को आपने, दोनों शेरों को अलग अलग करना है। जैसे ये फकीराना ए सदा कर चले, मियां खुश रहो हम दुआ कर चले, जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को आप वफा कर चले। ये एक बंद आ गया, तो आप इसको जो है वो शेर नंबर 1 की हेडिंग देंगे पहले सफे पर, फिर उसके फनी मौसिन अलग, उसका मफहूम अलग, उसकी तशरीह अलग, उसका इजाफी हवाला तक अलग होगा। फिर शेर नंबर 2 की आप हेडिंग देंगे, और उस पर उसके फनी मौसिन, मफहूम, इजाफी हवाला, तशरीह, सब कुछ अलग होगा। ये आपने याद रखना है। ये 5 नंबर का सवाल है, 2.5 नंबर एक शेर के, और उसमें ये तमाम चीजें शामिल हैं। अब देखिए पहले शेर में शायर क्या कहता है। शायर सबसे पहले तो इसको अगर महबूबे मजाजी के तनाजुर में लें, हम अपने महबूब से अगर शायर गुफ्तगू करेगा तो फिर क्या कहता है। आप दोनों लिख सकते हैं मीनिंग, एक ये भी बता रहा हूं और एक इसके बाद भी बताऊंगा जो इसका जो है वो मौजू है। तो पहला जो शायर का मतलब है कहने का, वो अपने महबूबे मजाजी से मुखातब होकर कहता है कि ए मेरे महबूब, जब तुम मुझे छोड़कर चले गए। अच्छा, ये महबूबे मजाजी कौन होता है? दुनियावी कोई शख्स, दुनिया पर कोई भी शख्स हो सकता है जिससे मोहब्बत हो जाए, वो महबूबे मजाजी है। तो अक्सर उसकी तरफ से गम मिलता है। ये फितरत है उस शख्स की, महबूब की, कि अगर किसी को, इंसान की फितरत है कि अगर किसी को दिल की गहराइयों से चाहा जाए तो वो शख्स जो है वो आगे से बेवफा हो जाता है, या वो कज अदा हो जाता है। महबूब को जो है वो बेवफा ही कहा जाता है, और वो नजरअंदाज करना शुरू कर देता है अपने आशिक को, अपने चाहने वाले को। ये कुदरती अमल है कि इंसान फितरतन जो है वो खुद गर्ज है कि उसे सिर्फ अपनी परवाह होती है। और फिर कुछ अरसा गुजरने के बाद ये भी हो सकता है कि कोई रकीब आ जाए, जो मैंने बताया है,
आशिक और माशूक के दरमियान, और फिर उनका ताल्लुक मुकम्मल खत्म हो जाए। तो यहां पर शायर अपने महबूब से कहता है कि ऐ महबूब, तुमने जब मुझे छोड़ दिया, मुझसे ताल्लुक तोड़ दिया, मुझसे मिले नहीं, मुझसे बात नहीं की, तो मैं तुम्हारे बगैर उदासो परेशान हो गया, और फिर फकीरों का बेस बनाकर फकीरों की तरह तुम्हारी गली में आ गया और सदा की आवाज लगाई कि शायद मेरी आवाज को सुनकर तुम पहचानो और मुझसे मिलने चले आओ। लेकिन मैं आवाज पर आवाज देता रहा है महबूब, तुम नहीं आए मुझे मिलने, और बिलाखिर मैं मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले, तो मैं खुश रहने की दुआ देकर मैं जो है वो खाली हाथ तुम्हारी गली से लौट आया, तुम्हारे दीदार की मुझे जो है वो नसीब ना हुआ तुम्हारा दीदार। वो एक बड़ा खूबसूरत शेर है कि कासाए दीद लेके दुनिया में हमने दीदार की गदाई की, मेरे जितने भी यार थे सब ने हस्बे तौफीक बेवफाई की। तो जनाबे वाला यही यहाँ पर मीर तकी मीर कह रहा है कि मेरे महबूब ने बेवफाई कर दी और मैं फकीरों की तरह उसकी गली में गया, और फिर भी उसने मुझे खैरात ना दी अपने दीदार की, तो मैं मायूस लौटकर वापस आ गया। और उसको बिलाखिर जब हम तंग आ जाते हैं ना किसी से, तो फिर आखिर में कहते हैं अच्छा चलो खुदा तुम्हें खुश रखे, जाओ अपनी जिंदगी जियो या अपनी मर्जी करो। तो मीर भी यही कहते हैं कि मैंने अपने महबूब को खुले दिल से कह दिया कि मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। दूसरे तनाजुर में अगर देखा जाए तो शायर इसको जिंदगी की हकीकत के साथ जोड़ता है। मीर के यहाँ हकीकत पसंदी भी मिलती है, तो अगर इसको हकीकी तनाजुर में जोड़ा जाए हकीकत के साथ, तो यहां पर अल्लाह रसूल की बात नहीं है, बल्कि शायर कहता है कि इस दुनिया में जब इंसान आता है तो वो फकीरों की तरह आता है। अब यहां पर फकीर का जो मकसद है वो गदागर है। फकीर बुनियादी तौर पर हुआ जिसे होश ही ना हो, बेहतरीन यहां पर मतलब फकीर का इस्तेमाल हुआ है। तो वाकई हम जब दुनिया में आते हैं तो हमें होश नहीं होता, हम नंगे बदन आते हैं, हमारे बदन पर गंद लगा होता है जिसे बाद में धोया जाता है। इंसान की ये हैसियत है कि वो कहां से आता है और वो किस तरह से, मतलब कि वो कैसे इस दुनिया में आता है, और फिर वो किस हालत में होता है कि ना वो अपनी रफाई हाजत को पूरा कर सकता है, ना ही वो खुद खा सकता है, ना पी सकता है, ना ही वो चल सकता है, बल्कि वो दूसरों के सहारे होता है। वो कहता है कि हम दुनिया में आते हैं फकीरों की तरह और फिर दुनिया में सदा लगाते हैं। यहां पर सदा से मुराद है कि इस दुनिया में रहकर हम अपना फर्ज पूरा करते हैं अपने हिस्से का, और फिर सबको खुश रहने की दुआ देकर इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। तो ये दो इसके जो है वो तनाजुर है। यहां पर जो मैंने लिखा हुआ है वो यही हकीकी तनाजुर लिखा है। महबूब मजाजी का मैंने आपको समझा दिया, आप दोनों लिख सकते हैं। तो मफहूम देखिए, हम इस दुनिया में फकीरों की तरह आए और अपना काम करके तुम्हें दुआ देते हुए लौट रहे हैं। क्या वक्त आ चुका है और मैं इस दुनिया से रुखसत हो रहा हूं। तो जनाब इसका हवाला जाती शेर देखें। अब देखें गजल के हर शेर में अलग मौजू होता है, लिहाजा आप नज़म की तरह इसमें 2 या 3 अशार नहीं चलेंगे। पूरी गजल में हर शेर के साथ अलग शेर आपको याद करना है और लिखना है। बना के फकीरों का हम बेस गालिब, मिर्जा असदुल्लाह खान गालिब का बड़ा जबरदस्त शेर है। तमाशाए अहले करम देखते हैं, अहले करम अता करने वालों का जरा हम तमाशा देखते हैं। तो यहां पर वो मीर भी यही कहता है कि मैं महबूब को देखने, उसका दीदार करने, वो अहले करम है, मुझ पे करम कर दे, इनायत कर दे, तो उसकी मेहरबानी है, ना करे तो उससे गिला नहीं है। दूसरा शेर देखिए, जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को अब वफा कर चले। अच्छा, तुझ बिन, बिन का मतलब होता है बगैर। ऐ महबूब, मैंने तुमसे ये वादा किया था और तुमने मुझसे कि हम एक दूसरे के बगैर जिंदा नहीं रहेंगे। देखो मैं अपने वादे पर कायम हूं, मैं तुम्हारे बगैर जो है वो जिंदा तो हूं। अच्छा, ये एक और बात है अजीज तलबा, जिंदा रहना और जीना ये 2 अलग बातें हैं। जिंदा मैं आप हम सब जिंदा हैं, सांस ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को खारिज करते हैं और ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं। अल्लाह ताला ने जो प्रोसेस बनाया उसके मुताबिक जीता है इंसान दिल से। वो कितना खुश है, कितनी खुशी से जिंदगी को गुजार रहा है, ये जीना होता है। तो जिया हमेशा उन्हीं लोगों के साथ जाता है जो दिल पसंद हो। अगरचे आपके पास दौलत नहीं है, अगरचे इंसान के पास शोहरत भी ना हो, लेकिन इंसान जिसको चाहता हो अगर वो शख्स साथ है तो फिर दुनिया की दौलत, दुनिया की शोहरत कुछ भी नहीं चाहिए होता महबूब के अलावा। ये इश्क करने वालों का शेवा है, यही शोरा का। शायरों ने इसको बड़े खूबसूरत अंदाज से इस वफा को, इस अहद को, इस वादे को इस तरह से पेश किया है कि शायर जो आशिक जो होता है उसकी कुल कायनात उसका महबूब होता है। लिहाजा यहां पर भी वही बात हुई है कि ऐ मेरे महबूब, मैंने तुमसे वादा किया था कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं जीऊंगा। जिंदा तो हूं मैं, लेकिन अंदर से मर चुका हूं। ठीक है, सिर्फ सांसें लेने का नाम जिंदगी नहीं है, जिंदगी जिंदा दिली है, और जिंदा दिली हमेशा अपने पसंदीदा लोगों के साथ होती है। सो इस अहद को, अब अहद जो होता है ये वादा है। अहद के 2 मीनिंग है, एक तो मतलब होता है अहद का जमाना या वक्त, दौर, लेकिन यहां पर जो इस्तेमाल हुआ है, और दूसरा इसका मतलब होता है वादा। यहां पर वादा इस्तेमाल हुआ है कि मैंने तुमसे जो वादा किया था वफा कर चले, कि अब मैं वो पूरा करने जा रहा हूं। अब मैं तुम्हारे बगैर, अगरचे मैं जज्बाती तौर पर जो है वो दिल से मर चुका था, लेकिन अब जाहिरी मौत भी मरने वाला हूं। ठीक है, ये महबूब मजाजी के लिए है खालिस्तन शेर। इसमें इश्क मजाजी है, इसके कोई और माने या मीनिंग नहीं है। ये महबूब मजाजी के लिए कहा है खालिस्तन मीर ने। कुलियात मीर की शरह अगर देखी जाए, जो बड़े बड़े असातिज़ा ने लिखी है, तशरीह की है, तो उन्होंने भी इसको यूं ही बयान किया है। फनी मौसिल में
اس میں اشارہ ہے اس عہد، اشارہ کیا گیا ہے نا اس عہد، یعنی اس وعدے کو پورا کر رہا ہوں۔ مفہوم، اے محبوب ہم نے تیرے بغیر وعدہ کیا تھا کہ زندہ نہیں رہیں گے، کہ تیرے بغیر جی نہیں سکیں گے، لہذا ہم نے یہ وعدہ پورا کیا اور اب تیری یاد میں دنیا سے جا رہے ہیں۔ اس کا حوالہ جاتی شعر دیکھیے، ارے او بے وفا اتنا بتا دے، ارے او بے وفا اتنا بتا دے تیرے بن زندہ رہنا زندگی ہے۔ کیا ہے محبوب، تو بس ہمیں اتنا بتا دے کہ جو ہم تیرے بن رہ لیں گے یہ کیا زندگی ہوگی ہماری؟ نہیں۔ تو لہٰذا یہ شعر اس کے ساتھ مماثل شعر ہے۔ تیسرا شعر دیکھیے عزیز طلبہ، شفا اپنی تقدیر ہی میں نہ تھی کہ مقدور تک تو دبا کر چلے۔ تو جناب یہ جو ہے تقدیر کہتے ہیں قسمت کو، اور مقدور کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز پر اختیار ہونا۔ آسان الفاظ میں سمجھاتا ہوں، یوں مقدور کے کئی اور میننگ ہیں، لیکن یہاں پر اختیار ہونا جو ہے وہ استعمال ہوا ہے اس زمرے میں۔ اور دوا کر چلنا یعنی کہ کسی مصیبت، کسی بیماری سے نجات حاصل کرنا، اس کی دوا کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ دعا کرنا یہ الگ لفظ ہے، یہ والا جو ہے دعا، اور دوا یہ الگ لفظ ہے، یہ یاد رکھیے گا آپ۔ یہاں پر دوا کرنا کسی بیماری سے نجات حاصل کرنا، یہ آپ یاد رکھیے گا۔ تو یہ عشق کا مرض ہے جس سے وہ شفا چاہتا ہے۔ تو شفا کیا ہوتا ہے؟ یہ بھی بیماری سے نجات ہوتی ہے۔ تو اس میں یہ دیکھیں، شفا، تقدیر، قسمت، پھر دوا، اور پھر قسمت پر اختیار ہونا، یہ تمام چیزیں ایک دوسرے سے ریلیٹ کرتی ہیں، لہذا ایک دوسرے سے مناسبت رکھتی ہیں، نسبت رکھتی ہیں۔ تو یہ فنی محاسن میں صنعت میرات النظیر لکھا ہوا ہے۔ ایسی صنعت ہوتی ہے میرات النظیر کہ جس میں شاعر کچھ چیزوں کا ذکر کرے، پھر انہی کی مناسبت سے کچھ اور چیزوں کا ذکر کرے، تو یہ صنعت میرات النظیر کہلاتی ہے۔ میں نے اس عشق سے، اب اس کا مفہوم دیکھیں، میں نے اس عشق سے بچنے کے لیے بہت حربے کیے، یہ لفظ ہے حربے، یعنی طریقے اپنائے، مگر یہ مرض لا دوا، مرض لا دوا کا مطلب ہے ایسی بیماری کہ جس سے نجات نہ حاصل ہو۔ عشق کو مرض لا دوا کہتے ہیں۔ عشق ایک ایسا مرض ہے جس کی کوئی دوائی نہیں، کوئی اس کا علاج نہیں ہے، یہ آہستہ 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 انسان ختم ہو جاتا ہے، لیکن عشق کی تاثیر ختم نہیں ہوتی۔ میں نے اس مرض لا دوا سے مگر یہ مرض لا دوا ہے، کاش کہ مجھے مرض سے نجات کا اختیار حاصل ہوتا۔ یہ جو عشق کا مرض ہے وہ کہتا ہے کہ شفا اپنی تقدیر میں نہ تھی۔ یہاں پر شاعر مایوسی کا اظہار کرتا ہے، نا امیدی کا اظہار کرتا ہے، کہتا ہے کہ میری آس کے دیے بجھ چکے ہیں، وہ جو امیدیں ہیں محبوب مجازی میں تم سے لگائے بیٹھا تھا وہ اب ماند پڑ چکی ہیں، ان کی روشنی کم ہو چکی ہے، وہ پھیکی پڑ چکی ہیں، اور میرا عشق ہے کہ دل کے اندر اور بڑھتا جا رہا ہے۔ جتنا جتنا تم مجھ سے دور ہوتے چلے جا رہے ہو اس قدر زیادہ، اور جتنے میں حربے کر رہا ہوں، میر تقی میر کا ایک شعر ہے، الٹی ہو گئیں سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا، دیکھا اس بیماری دل نے آخر کام تمام کیا۔ اب یہاں پر بیماری دل استعارہ تھا عشق کا، لہٰذا یہاں پر بھی شاعر کہتا ہے کہ میری تقدیر میں، میری قسمت میں اس عشق سے، اس مرض سے، یعنی عشق ایک مرض ہے اور اس سے نجات کا مجھے کوئی ذریعہ حاصل نہ ہوا، لہٰذا میں جو ہوں، اگر کاش، وہ پھر دوسرے مصرے میں خواہش کا اظہار کرتا ہے کہ مقدور تک تو دوا کر چلے، کاش کہ مجھے اگر اختیار ہوتا اتنا کہ میں اپنی دوا خود کر سکتا، تو میں اپنے لیے ہر حربہ اور آزماتا اور اس عشق کو کسی طرح سے اپنے جو ہے وہ دل سے نکال دیتا۔ اس عشق نے آخر ہمیں برباد کیا ہے، ہم لوگ اسی کھولتے پانی میں مرے ہیں، قبروں میں نہیں ہم کو کتابوں میں اتارو، ہم لوگ محبت کی کہانی میں مرے ہیں۔ تو عزیز طلبہ و طالبات، اس کا مفہوم میں نے آپ کے سامنے پڑھ دیا۔ حوالہ جاتی شعر دیکھیے، بڑا معروف شعر ہے، مریض عشق پہ رحمت خدا کی، مریض عشق پہ رحمت خدا کی، مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی، مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی، یعنی میں نے یہ عشق کے مرض سے بچنے کے لیے لاکھ کوششیں کی، ہر جتن کیا، ہر حربہ آزمایا، لیکن یہ مرض لا دوا ختم نہ ہو سکا، اور آخر یہ میری موت کا باعث بنا۔ اس کے بعد جناب چوتھا شعر جو ہے، جبیں سجدہ کرتے ہی کرتے گئی، حق بندگی ہم ادا کر چلے۔ جناب یہ آپ کو پہلے ہی بتا دوں کہ یہ جو عشق حقیقی پر منحصر شعر ہے، نہ تو اس میں معاشرے سے جڑی کوئی بات ہے اور نہ ہی محبوب مجازی سے جڑی کوئی بات ہے، بلکہ یہ حقیقی عشق کی طرف ہے اور بندگی کا ذکر ہے۔ بندگی کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننا اور اس کی عبادت کا حق ادا کرنا، اس کی بات کر رہا ہے شاعر۔ جبیں کہتے ہیں ماتھے کو، یہ جو ہماری پیشانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ سجدہ کرتی ہے تو عبادت میں سب سے خوبصورت چیز جو اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کا باعث ہے، جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، وہ سجدہ ہے، کیونکہ سجدہ جھکنا ہے رب کے سامنے، اور اسے پسند ہے کہ انسان عاجز ہو کر اسی کے سامنے جھکے، کیونکہ وہ اس کا رب ہے، کیونکہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ ہم سب اس کے جو ہے احسانوں کا بدلہ نہیں چکا سکتے، اس کی بندگی کا حق نہیں ادا کر سکتے۔ تو حق بندگی سے مراد کیا ہے؟ عبادت کا حق ادا کرنا، حق بندگی عبادت، ٹھیک ہے۔
تو یہاں پر دیکھیے کرتے ہی کرتے یہ صنعت تکرار استعمال ہو گئی اور حق بندگی یہاں پر مرکب اضافی استعمال ہو گیا. اب دیکھیے مفہوم کیا ہے. میرے ماتھے نے رب کے حضور اتنے سجدے کیے کہ گویا میں نے اس کا بندہ ہونے کا حق ادا کر دیا, مگر پھر بھی اس کی ذات کا حق ادا نہ ہوا. بڑی خوبصورت طریقے سے میر تقی میر نے اپنی عاجزی کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ کے سامنے, اور بڑی خوبصورت طریقے سے میر تقی میر نے اس موضوع کو اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس, اس کی عبادت اور اس کی بندگی کے ساتھ جوڑا. اب دیکھیے یہی حسن ہے غزل کا کہ ایک شعر میں پہلے اس نے محبوب مجازی کی بھی بات کی اور عام دنیا کی بات کی, دوسرے شعر میں اس نے پھر محبوب مجازی کو بیان کیا, تیسرے شعر میں اس نے عشق کی بات کی, اور چوتھے میں وہ اللہ تعالیٰ کی بات کرتا ہے, خالصتاً اللہ تعالیٰ کی عبادت کی اور بندگی کی. تو دیکھیے یہی غزل کا حسن ہے کہ ہر شعر کا موضوع الگ ہوتا ہے, اسی لیے نظم سے زیادہ ضخیم اور پسندیدہ جو صنف شاعری ہے وہ غزل ہے لوگوں کے لیے. ٹھیک ہے, اگرچہ نظم بھی بہت زبردست ہے, نظم کی تو حیتیں اتنی زیادہ ہیں کہ وہ اپنے اندر پورا ایک جہاں سمائے ہوئے ہے, لیکن غزل جو ہے وہ اس جہاں سے بھی پوری کائنات کو اپنے اندر سمائے ہوئے ہے. تو دیکھیے یہاں پر شاعر نے کیا کہا کہ اے اللہ تعالیٰ میں نے اپنے ماتھے کو بار بار تیرے سجدے میں جھکایا, بار بار سجدے کیے کہ تیری بندگی کا حق ادا ہو سکے, لیکن تو اتنا رحیم غفور اور ستار اور رحمان ہے کہ تیری بندگی کا حق ادا کرنا ہم بندوں کے بس کی بات نہیں ہے. لہذا شاعر کہتا ہے کہ میں نے بڑی کوشش کی اور میں نے سوچا کہ شاید حق بندگی ادا ہو چکا ہے, لیکن میرے رب حق بندگی ادا نہیں ہوا, تو بہت بے نیاز ہے, بہت بڑا ہے. اس کا حوالہ جاتی شعر دیکھیے. یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے. گراں سمجھنے سے مراد ہے کہ بہت مشکل, اور بہت جو ہے وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اس کو بہت زیادہ مشکلات کا منبع کہہ دینا, کہ بہت مشکل سمجھنا. یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات, ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. تو عزیز طلبہ یہ دیکھیے ہزار سجدے یعنی وہ جو ہم جبین کو بار بار جھکاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بندگی میں, اس سے بہتر ایک توبہ کا سجدہ کیا جائے سچے دل کے ساتھ, تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سجدے کو قبول کرتا ہے اور بندگی کا حق ادا ہو جاتا ہے. اگر ایک طرف ہزار سجدے ہیں اور نیت میں کھوٹ ہے اور خلوص نہیں ہے تو وہ بے فائدہ ہیں, اور وہاں پر ایک سجدہ جو گراں ہے جسے کرنا بہت مشکل ہے وہ توبہ کا سجدہ ہے, اور وہ ایسا سجدہ ہے کہ اسی سے سارے حق بندگی ادا ہو جاتے ہیں جو دل سے ادا کیا جائے. اس کا شعر نمبر 5 ہے. نہ دیکھا غمے دوستاں شکر ہے, نہ دیکھا غمے دوستاں شکر ہے, ہمیں داغ اپنا دکھا کر چلے. اب یہاں پر پھر محبوب مجازی کی بات آ گئی, بڑی خوبصورت بات ہے. دیکھیے غمے دوستاں یہاں سے مراد ہے دوست کا غم, یعنی شاعر اپنے محبوب کے بارے میں کہتا ہے کہ میرے محبوب نے اپنے دوست یعنی میرا غم نہ دیکھا, ہمیں داغ اپنا دکھا کر چلے. داغ کا مطلب ہے دکھ, غم اور درد. وہ مجھے اپنی بات سنا کر چلا گیا, اس نے میری بات نہیں سنی, حالانکہ میں جو ہوں میں اس کے عشق میں دیوانہ ہوا اور میں اس کے عشق میں پریشان اداس ہوں, لیکن وہ شخص آیا میرے پاس بیٹھا اور میری اس نے کوئی بات نہ سنی. میں اس سے ڈھیر دل کی باتیں کرنا چاہتا تھا, اس نے میرے دل کا افسانہ نہ سنا, اور پھر اس نے کیا کیا کہ وہ چل دیا اپنا درد بتا کر, اپنی مجبوریاں بتا کر کہ وہ اب میرے ساتھ مزید زندگی میں نہیں رہ سکتا, بلکہ وہ اس محبت کے وعدے کو, اس محبت کے تعلق کو توڑ کر ہمیشہ کے لیے جا رہا ہے. شاعر کا بنیادی طور پر یہاں یہ موضوع ہے. کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ نہ دیکھا غمے دوستاں, کہ ہم نے اپنے دوستوں کا کوئی غم نہیں دیکھا, ہمارے دوستوں کو ہمیشہ جو ہے وہ آسانیاں ہی رہی ہیں, اچھا ہوا ہمیں داغ اپنا دکھا کر چلے. پھر اس بات کو آپ کیسے ایکسپلین کریں گے کہ کیسے ہوا کہ یعنی ہمیں دوستوں کی طرف سے غم ملے؟ یہ بھی ممکن ہے, ایسا بھی ہو سکتا ہے اس کا میننگ. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے, یہ بھی غلط نہیں ہے کہ نہ دیکھا غمے دوستاں شکر ہے, کہ اللہ کا شکر ہے کہ چلو مجھے میرے دوستوں کا, یہاں پر دوستوں سے شکایت بھی ہو سکتی ہے. کاسا یہ دید لے کے دنیا میں ہم نے دیدار کی گدائی کی, میرے جتنے بھی یار تھے سب نے حسب توفیق بے وفائی کی. یاروں کی محبت کا یقین کر لیا میں نے, پھولوں میں چھپایا ہوا خنجر نہیں دیکھا. دوست دیکھیے دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہے. حضرت علی سے کسی نے پوچھا کہ یا امیر المومنین یہ بتائیے کہ دوست کی اور بھائی کی کیا قیمت ہے, تو حضرت علی نے فرمایا کہ جو دوست ہے وہ ہیرا ہے اور بھائی سونا ہے. تو لوگ بڑے حیران ہوئے, کہنے لگے کہ یا امیر المومنین یہ کیا ماجرا ہے کہ بھائی کو جو ہے وہ کم قیمت قرار دیا گیا اور دوست کو بڑا قیمتی قرار دیا گیا. تو حضرت علی نے بڑا خوبصورت جواب دیا کہ سونا اگر کہیں سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے یا اس میں کوئی روگ یا خرابی پیدا ہو جائے تو اسے ڈال کر دوبارہ پہلے سے بھی بہتر شکل میں لایا جا سکتا ہے. لیکن دوست اس ہیرے کی مانند ہے کہ جو ایک بار گر جائے کسی چیز سے جڑ تو جاتا ہے لیکن دراڑ رہ جاتی ہے.
تو لہٰذا دوست اتنا قیمتی ہوتا ہے. اگر دوست کی جانب سے غم ملے تو واقعی پھر میر تقی میر کا یہ بھی بات آپ اس کا بھی مطلب ٹھیک ہو سکتا ہے اس بات کا کہ نہ دیکھا غم دوستاں شکر ہے کہ مجھے میرے دوستوں سے اتنی محبت ہے کہ میں جو جن کو چاہتا تھا دنیا میں ان کا غم میں نے نہیں دیکھا. یہاں پر دوست سے مراد محبوب مجازی بھی ہو سکتا ہے, اور وہ دوست جسے ہم محبت کرتے ہیں وہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم نے اس کا غم نہیں دیکھا. ہمیں داغ اپنا دکھا کر چلے کہ ہمارے دوستوں نے ہم پہ یہاں طنز پھر اگلے والے اس میں کرے گا. پہلے دوستوں کے غم نہ دیکھنے کا کہ وہ خوش ہیں, چلو ٹھیک ہے, اور پھر ان کی طرف سے ملنے والی بے وفائی یا بے رخی کا یہاں پر اظہار بھی کرتے ہوئے شاعر کہتا ہے کہ ہمیں داغ اپنا دکھا کر چلے کہ اچھا ہوا میرا غم جو ہے وہ میں نے ان کا غم نہیں دیکھا, انہیں غم میں نہیں دیکھا, وہ خوش تھے, چلو مجھے وہ انہوں نے جو ہے وہ غم دے دیا, داغ دے دیا, تو یہ الگ بات ہے. اور دوسرے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو شاعر کہتا ہے کہ میرے محبوب نے, خالصتاً محبوب مجازی کے اگر تناظر میں آپ اس کو لکھیں تو وہ بھی ٹھیک ہے کہ میرے محبوب نے میرا غم نہیں دیکھا, چلو شکر ہوا کہ اس نے اس دوست کا غم نہیں دیکھا, اچھا ہی ہوا کیونکہ وہ چھوڑ کے جا چکا, اس کو غم بتانا بے فضول تھا, اور الٹا اپنی عزت نفس جو ہے وہ مجروح ہوتی اس کو غم بتا کر. ہمیں داغ اپنا دکھا کر چلے, وہ مجھے میری مجبوریاں بتا کر چل دیا. اس میں صرف مرکب اضافی استعمال ہوا ہے غم دوستاں فنی محسن میں. مفہوم, میرے محبوب نے میرا غم نہیں دیکھا بلکہ اپنی مجبوریاں بیان کی اور چل دیا. یہی اس کا سمپل سا مفہوم ہے جو میں آپ کو سمجھا بھی چکا ہوں. حوالہ جاتی شعر میں بڑا خوبصورت شعر ہے, پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا شعر ہے. ان کی بڑی مشہور غزل, ان کے انداز کرم ان پہ وہ آنا دل کا, ہائے وہ وقت وہ باتیں وہ زمانہ دل کا, نہ سنا اس نے توجہ سے فسانہ دل کا, عمر گزری ہے مگر درد نہ جانا دل کا. بڑا خوبصورت شعر ہے یہ, یہاں لکھا ہوا میں نے, نہ سنا اس نے توجہ سے فسانہ دل کا. فسانہ کہتے ہیں کہانی کو, کہ میرے دل کی کہانی میرے محبوب نے نہ سنی. عمر گزری ہے مگر درد نہ جانا دل کا, ایک عمر مجھے اس کے ساتھ تعلق میں ہو گئی ہے, بڑا اچھا تعلق ہے میرا اس شخص کا, ایک عمر کا تعلق ہے, ٹھیک ہے, اور اس شخص نے ابھی تک میرا درد نہیں جانا. یہاں پر شاعر بھی پیر نصیر صاحب نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, آپ بھی یہاں پر جو ہے وہ شکوہ کرتے ہیں, گلہ کرتے ہیں اور افسوس کرتے ہیں محبوب کی اس بے رخی پر, اگرچہ وہ محبوب مجازی ہی ہے. آخری شعر ہے اس کا جو کہ فن کے لحاظ سے مقطع ہے, کیونکہ اس میں شاعر نے اپنا میر تقی میر میں تخلص استعمال کر دیا. کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر, جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے. اب یہاں پر میر تقی میر اپنی عاجزی, اپنی انکساری اور اپنی وہ جو غفلت میں گزری ہوئی زندگی ہے, دیکھیں یہ ایک عاجزی ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ میر تقی میر نے ساری زندگی گناہ ہی کر کے گزارے, اب یہ تو وہ جانتے ہیں یا ان کا خدا جانتا ہے, لیکن جو اظہار انہوں نے کیا ہے وہ ایک عاجزی کے طور پر ہے. جس طرح ہم لوگ عاجز ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, ہر وقت کچھ کیا ہو نہ ہو گناہ تو ہم سے ہوتے ہیں, خیر انسان خطا کا پتلا ہے, کوئی نہ کوئی اٹھتے بیٹھتے ہم سے چلتے پھرتے حق تلفیاں ہوتی ہیں, گناہ ہوتے ہیں, لیکن ہم ان کی معافی مانگتے ہیں. ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ اللہ میرے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ میرے دانستہ اور غیر دانستہ گناہوں کو معاف فرما. دانستہ وہ جو میں نے جان بوجھ کر کیے, جانتا تھا کہ یہ گناہ ہے لیکن میں رہ نہ سکا, شیطان کے ورگلانے پر میں نے کر دیے, لیکن میں تجھ سے ان کی بھی معافی مانگتا ہوں, ان کی بھی مانگتا ہوں جو میرے ذہن میں ہی نہیں تھے اور مجھ سے گناہ وہ سرزد ہو گئے. اے اللہ تو رحیم ہے, معاف کر دے. تو یہاں پر میر تقی میر اپنے آپ پر افسوس کر رہے ہیں اپنی زندگی پر, تو کہتے ہیں کہ میں نے یہ ساری زندگی جو ہے وہ اللہ کی یاد سے غفلت میں گزار دی, غافل ہو کر, تو میرا اصل دنیا میں آنے کا مقصد میں بھول گیا, اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی تھی, لہٰذا مجھے شرمندگی ہے اپنی زندگی سے. کہ اگر کوئی مجھ سے پوچھ لیتا ہے کہ تم اس دنیا میں کیوں کر آئے تھے اور کس لیے آئے تھے اور کیا کر کے آپ جا رہے ہو, تو میرے پاس کوئی اس کا جواب نہیں ہوگا. میں لاجواب ہو کر اور سر کو جھکا لوں گا شرم اور عاجزی سے. یہی ہوتی ہے ایک اچھے آدمی کی عاجزی, جو اللہ کے حضور جھک جانا ہوتا ہے, اس کے حضور ہمیشہ معافی مانگتے رہنا اور اس کے رحم اور فضل کی دعا مانگتے رہنا ہے. دیکھیے عزیز طلبہ, اس میں شعر میں فنی محسن ایک یہ ہے وہ ہے تخلص کا استعمال ہوا ہے. شاعر نے میر اپنا جو ہے وہ نام استعمال کیا, یہ آپ تخلص کے اوپر ایک علامت دیکھ رہے ہوں گے, اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ شاعر کے کا نام ہے جو وہ شاعری میں استعمال کرتا ہے. مفہوم کیا ہے, اے میر تم اپنا مقصد بھول گئے اس دنیا پر آنے کا, اب لاجواب ہو کہ کوئی پوچھے دنیا میں کیوں آئے تھے اور کیا کر کے جا رہے ہو. یعنی میر تقی میر اپنے عاجزی کا اظہار بھی کرتے ہیں اور گناہوں کا اعتراف بھی اور اس غفلت کا اعتراف کرتے ہیں جو انہوں نے اللہ کی یاد سے غافل رہے اور وہ گزار دیا وقت, اس پر افسوس کرتے ہیں. حوالہ جاتی شعر ہے, جان دی ہوئی اس کی تھی اسی کی تھی. یہ بھی اسد اللہ خان غالب کا شعر ہے. جان دی, اس نے ہمیں جان دی ہوئی اسی کی تھی, اسی نے ہمیں یہ جان عطا کی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا, اور حق یہ ہے یعنی سچ بات یہ ہے, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا, اس اللہ کا حق ہی نہیں ادا ہو سکا ہم سے, جو وہ ہم چاہتے تھے کہ اس کا حق ادا ہو, اور جو اس کی ذات ہم سے تقاضا ہے اس کی ذات کا وہ ہم پورا نہیں کر سکے.
کیونکہ اسی نے جان دی تھی، لیکن ہم سے اس مختصر سی جان میں کہاں اس اتنی بڑی ذات کا حق ادا ہو سکتا ہے۔ تو یہاں پر آج کی یہ غزل ختم ہوتی ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، امید ہے کہ آج کا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا، اور میرے حق میں میرے لیے دعا کیجیے گا اگر کوئی بات آپ کو پسند آئے، اور اچھا سا کمنٹ بھی کیجیے گا اگر آپ کو اچھی لگے یہ غزل، اور کوئی اگر غلطی کوتاہی ہے تو اس کی میں معذرت چاہوں گا، انسان ہوں، خطا کا پتلا ہوں، لیکن وہ ناگزیر ہے، تو میری اصلاح بھی لازمی کریں، بتائیں کہ یہ یہاں پر درستی کریں، مجھے اچھا لگے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اگر زندگی نے وفا کی تو پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔